शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वली मुस्वी प्रोग्राम इवनिंग आवर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज 21 रबी अव्वल है, 28 अक्टूबर है और जुमेरात का रोज है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और वाफिस होंगे। तो नाज़रीन, आपको हमारे इस प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। इसमें अमूमन जो है वो करंट अफेयर्स के ऊपर बात होती है। पाकिस्तान से जुड़े हुए मुल्क का जो ममालिक हैं उसके पूरे जो उम्मत मुस्लिमा के अंदर खसूसियत के साथ तेजी के साथ रुनमा होने वाली तब्दीलियां हैं उनको अक्सर अपडेट किया जाता है। आज भी हम बात करेंगे पाकिस्तान और पाकिस्तान से जुड़े ममालिक में क्या कुछ हो रहा है और उसके असरात क्या कुछ इस पूरे खित्ते के ऊपर पड़ सकते हैं। इसमें हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हिंदुस्तान से अल्लामा सैयद अब्दुल हुसैन मूसवी साहब, और अभी थोड़ी देर में ज्वाइन कर लेंगे मरकजी रहनुमा MWM जनाब नासिर अब्बास शाही साहब। तो जनाब अल्लामा अब्दुल हुसैन मूसवी साहब की खिदमत में सलाम अर्ज करते हैं और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आपसे मारूजा है कि अल्लामा खिताब ना करें, मैं नाकाबिल तालिब इल्म हूं। बहुत शुक्रिया, जजाकल्ला। तो बिल्कुल फौरन वक्त जो है वो ज़ाया किए बगैर गुफ्तगू आगाज करते हैं, क्योंकि किबला थोड़ा सा जो है वो हम लेट हो गए हैं। और सबसे पहले हम चलेंगे थोड़ी सी हफ्ते वहदत के ऊपर बात कर लेते हैं। जो आपने देखा सब पूरी दुनिया में हफ्ते वहदत मनाया गया है, इसके क्या असरात आप देखते हैं मुस्लिम उम्मा के अंदर? क्या तब्दीलियां देखते हैं? क्या कुछ मुसलमान एक दूसरे के करीब इससे आए हैं या अभी और काम करने की जरूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अंतिqni बिल हुदा वल्हिम्नि तक़वा ववफ़िक़नी लिल्लती ही अज़का। हफ्ते वहदत जो एक इस्लामी इनकलाब का वो इक़दाम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से नशअत हासिल करते हुए ऐन कुरानी तालीमात है कि उसको अमली जमा पहनाने के लिए इसको एक सियासत के तौर पर, दियानत के तौर पर, आइंदा निगरी की तरफ और हकाइक को जैसे हैं उनको उन्हीं सूरत में तस्लीम करते हुए अपनी खामियों का इजाला करने के लिए जो नक्शरा के तौर पर भी साबित हुआ, वो यही हफ्ते वहदत है कि जहाँ पर इख्तलाफ जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमत लिल आलमीन है उसे इख्तलाफ की तरह ये पेश करने की कोशिश होती रही, खास चाहे या न चाहे, कि शिया 17 रबीउल अव्वल को रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाते हैं और अहले सुन्नत 12 रबीउल अव्वल को। इमाम खुमैनी सही। रिज़वानुल्लाह ने फरमाया कि क्यों न हम 12 रबीउल अव्वल से लेकर 17 रबीउल अव्वल तक इस हफ्ते को ही मिलाद मनाएं, और सही। रसूल रहमत जो हमारे लिए वहदत की अलामत है, तो इस पे अमली काम हुआ। नतीजा यही हुआ कि ये एक आलमी तहरीक में तब्दील हो। यही हफ्ते वहदत जो मनाया जाता रहा, फिर इसके बदौलत तकरीब बैन मज़ाहिब इस्लामी का एक आलमी इदारा मजमे जहानी तकरीब मज़ाहिब इस्लामी वजूद में आया, जो अभी पूरी दुनिया में तमाम मसालिक इस्लामी के साथ राबते बनाए रखे हुए वो इल्मी राह निकालने के लिए, जिसका रास्ता खुलासा होता है फिलिस्तीन को लेकर, जो कलीदी मुसलमानों का मसला है कि अगर मुसलमान मुत्तहिद होते हैं तो फिलिस्तीन का मसला हल होगा। जब फिलिस्तीन का सही। मसला हल होगा तो यकीनन कश्मीर का मसला हल होगा। जब कश्मीर का हल होगा यानी दूसरे मसाइल हल होने के फहरिस्त में तैयार होंगे। तो इस हवाले से सही। एक अमली नतीजा ये हुआ कि फिलिस्तीनी अवाम अगरचे अहले सुन्नत हैं, उन्होंने अहले तशय्युअ पर एतमाद करके कामयाबियों की चोटियां वो देख भी ली और एक एक करके उनको फतह भी कर रहे हैं। तो जो हमेशा अहले तशय्युअ, अहले तसन्नुन पे एतमाद करते आए हैं, फिलिस्तीन ने दिखाया कि अहले तसन्नुन ने अहले तशय्युअ पे एतमाद करके क्या कर दिखाया है। तो ये हर जमाने में, हर इस मुल्क में इसके असरात मुरतब हुए।
जहां जिनको इस्लाम के दो मुखालिफ गुरूह की तरह देखा जाता था, इन दो मसालिक को, शिया और सुन्नी को, ये आज इत्तेहाद और यकजहती का राह इख्तियार करने में, जिस तरह रहबर मौसम इनकलाब हजरत इमाम खामनई ने पिछले अपने एक बयान में हफ्ते वहदत में अफगानिस्तान के हवाले कि ऐसा सही नहीं है कि जो शिया सुन्नी जो डॉक्ट्रिन है, ये अमेरिका ने अब इस्तेमाल करना शुरू किया है, जबकि उनके लिए जितना दुश्मन है उतना सुन्नी दुश्मन है, क्योंकि वो इस्लाम तो ये इसी शिया शिया सुन्नी सुन्नी ये प्रमोट करने के लिए यही मकसद रखते हैं कि शिया सुन्नी दसबे गिरेबान हो जाएं। और जो हो जाए। आप अफगानिस्तान में शिया कुशी करके इसमें खामोशी अख्तियार किए हुए, ये आप उनके मंसूबे को, उनकी खाकों को रंग भरते हैं। तो हमने देखा कि तालिबान ने बिला फासला इस पे बयान दिया कि हम इन खामियों को दूर करने की भरपूर कोशिश करेंगे, हम नहीं अच्छा, तो चाहेंगे क्या कि क्या वो, हम शिया सुन्नी इख्तलाफ को लेकर जो इस्लाम दुश्मन अच्छा क्या, ताकतें हैं वो उसको कार बना के हम्म, इसे इस्तेमाल करें। तो अच्छा, गोया क्या कि वो इसको वहदत का अहलियत रखते हैं? हाँ, क्या वो अहलियत रखते हैं कि वो अफगानिस्तान में इन तमाम उमूर को कंट्रोल करे? क्योंकि एक बड़े बड़े ममालिक इस वक्त नहीं चाहते कि उनकी हुकूमत चले और वहां पर अफरा तफरी हो जाए। क्या वो अहलियत रखते हैं? उनकी इंटेलिजेंस मालूमात इतनी मजबूत हैं कि वो अमेरिका को और उससे जुड़े हुए और उनके ममालिक जो कि वहां से नाकाम हुए हैं, उनकी इंटेलिजेंस को वो सबकत उन पर कर सके? चूंकि वो पहले नाकाम हो चुके हैं और अब उनको दोबारा इम्तिहान देने के लिए अब उम्मीद ये है कि पहली दफा जो उन्होंने इख्तिदार में आके अपना जो उनके लिए पॉलिटिकल साइंस है वो किस हद तक नाकाम है, काबिल इजरा नहीं है, वो तो दुनिया ने देख लिया और इसमें इसकी इस्लाह करने की कोशिश की है। और जो ये कोशिशें हमने देखा कि ईरान में ईरान के जो अफगानिस्तान के हमसाया ममालिक है, तो उनको लेकर एक निशस्त हुई मशावरती इसी मौजू को लेकर, क्या तालिबान में वो सलाहियत है कि वो एक तो अपने अवाम की ख्वाहिशात पूरी कर सकते हैं, उनके उन पे खरा उतर सकते हैं और अपने हमसायों के साथ वो दुश्मन का आलेकार बनाए बगैर वो हमसायगी का हक अदा कर सकते ही नहीं। तो इसी पे मशवरत हुई और इस पर फिर चाइना और रशिया ने भी शिरकत के लिए दरखास्त की और वो उन्होंने भी शिरकत की, उन्होंने वर्चुअली शिरकत की। बाकी वज़राए खारिजा हमसाय ममालिक पाकिस्तान के थे, ईरान और ताजिकिस्तान और ये हत्ता अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी ने भी वर्चुअल अपीयरेंस के साथ वो पैगाम दिया। तो वहां भी यही पता चला कि अभी वो पूरी नजर इन्हें उस पर वेट एंड वॉच का मसला है अफगानिस्तान में जो तालिबान हाकिम हुई है, क्या ये हुकूमतदारी में कामयाब हो सकते हैं कि नहीं। जिस तरह ईरान का इस बारे में मौकफ है और अभी इस निशस्त के बाद दूसरे हमसाय ममालिक का भी वही मौकफ हुआ कि तालिबान का मेयार उसके अवाम पर है। अगर अवाम इस हुकूमत को कबूल करते हैं तो किसी को कोई एतराज नहीं होना चाहिए, उसको कबूल करें। और जिस तरह तालिबान अपना वो लचक दिखा रहे हैं कि जिस तरह इन्होंने जो शिया कत्ल गारत में उन्होंने अपनी नाकामी पे एहसास किया कि वो गलत कर रहे हैं, वो दुश्मन के आलेकार बन रहे हैं। तो अब ये भी देखना है कि वो किस हद तक खास तौर पर ऐसे मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ का एहतमाम कर सकते हैं। और जो बलोच है वो सिर्फ पूरी वहाँ मेजॉरिटी नहीं है, क्योंकि तालिबान में सिर्फ बलोच है। इसमें वक्त लगेगा कि वहाँ के अफगानी अवाम की आवाज जो सुनने को मिले कि क्या अवाम इस तालिबान से राजी है, इसके हमसायगान इसके साथ राजी हैं। जो इनके नताइज होंगे हम उसी की तहलील इन्हें तायीद भी सही। करेंगे और हमें वही देखना है, इसमें हम कोई अपनी तहलील नहीं दे सकते।
صحیح. تو اس پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جو ہفتہ وحدت کے پروگرامز ہیں جو اس پہ باقاعدہ تمام پوری دنیا ہی میں جو ہے اس کے اوپر کام کیا گیا، اور جو دوریاں تھیں اس سے یہ فاصلے جو ہے وہ کم ہوئے ہیں، قریب ہوئے ہیں، اور دشمن اسی میں اپنی جو ہے وہ ناکامی دیکھتا ہے. دشمن چاہتا ہے کہ مسلمان آپس میں دست و گریباں رہیں اور وہ اپنا کام کرتے رہیں. اور ہم ایک چیز اس کے ساتھ اور دیکھ رہے ہیں، اس میں جو ہے وہ مسلمان پہلے فرقے ورسز فرقہ ہوا کرتی تھی، اب فرقے آپس میں لڑائے جا رہے ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے اس میں یہی اس ہفتے وحدت کی برکات سے جو میں نے کہا مجمع جامع تقریب مذاہب اسلامی کا وجود میں آنا، یعنی 2 سال بعد ہی ہفتے وحدت منانے کے، یعنی اسلامی انقلاب کامیاب ہوا تو ہفتے وحدت منانا شروع ہوا، تو اس کے 2 سال بعد ہی مجمع جہانی تقریب مذاہب اسلامی وجود میں آیا. تو اس کی بدولت یہ کیا ہوا کہ فقہ مقارن جو درس خارج میں ہمارے علماء پڑھاتے تھے، آج وہ میٹرک میں آ گئے. یعنی آپ کسی بھی فقہی مسئلے کو دیکھتے ہیں کہ اس پہ فقہ جعفری کیا کہہ رہا ہے، اس پہ فقہ حنفی کیا کہہ رہا ہے، اس پہ فقہ شافی کیا کہہ رہا ہے، تو اس سے آنکھیں کھلتی ہیں کہ ہر مسلمانوں کا یہی دعویٰ ہے، وہ شیعہ ہے، وہ سنی ہے، اس کی نسبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس رسول اللہ صلی اللہ صحیح. علیہ وسلم کے بعد کی نسبت ہونا، اس میں کس حد تک کس کے پاس کیسی دلائل ہے، یہ چیزیں عوام کے لیے بہت ہی آسان ہو گیا سمجھنا اور ان کو پیش کرنا. اس لیے یہ وحدت کے جو فوائد ہیں وہ صرف اب محدود نہیں رہے ایک ہی موضوع کو لے کر، جتنا اس میں فقہی مسائل کی جو ہے کشش رہی ہے، اور جس میں وہ خوبیاں اور جو اس کی جو جذابیت ہے وہ سامنے آ گئی، اتنی وہ سیاسی میدان میں آ گئی، اور اتنی ہی وہ کیا کہتے ہیں اس کو اقتصادی میدان میں سامنے آ گئے. اور اسی طرح جو ہم نے دیکھا کہ اب بھی جو مسلمانوں کے پارلیمنٹ جو ہے اس کی ایک کوارڈینیشن بنی اسی سوچ کو لے کر، اقتصادی مسائل کو لے کر، مذہبی فقہی مسائل کو لے کر، انہیں ہر میدان میں ایک بڑا تحول لایا اسی ہفتے وحدت نے. یعنی جہاں پر ہم امتی تو ایک ہی ہیں، جس طرح ہمیں قرآن بھی کہتا ہے بسم اللہ وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا، ہر کوئی اپنا ایک عقیدہ رکھتا ہے، اپنا قبلہ گاہ رکھتا ہے، آپ نے اس میں دوڑ نہیں لگانی ہے. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، آپ نے اچھے کاموں میں آپس میں مسابقہ لینا ہے، تو دوڑ انسان لگانی کرنا. ہے کہ کون زیادہ اچھا کام انجام دیتا ہے، آپ اس کا ریکارڈ توڑ کر اس سے بڑا نیا کام یہ ریکارڈ قائم کرے اچھا کام کرنے میں. تو ہفتے وحدت نے اسی دوڑ کو ہر میدان میں اجاگر کیا، اور اس کے اثرات یہ وہ چیز نہیں ہے کہ جو ان ون کو اپنا رزلٹ دکھائے، مگر تاریخ اس چیز ثابت کر رہی ہے کہ آہستہ آہستہ جو چیز ہمارے درمیان اختلافی مسائل بتائے جا رہے تھے، جس میں نفرت اجاگر ہوتی تھی، اور آج ہمیں اسی جو اختلاف نکات کو دیکھتے ہیں کہ وہی انہیں ثمر بخش ہے، وہ ہمارے زاویے نگاہ کو وسعت دیتے ہیں. ہم نے اس طریقے سے بھی دیکھنا ہے کہ ایک ہی بات کو لے کر دوسری فیکلٹی، دوسرا فقہ اس کو کیسے سمجھتا ہے، اس کی تحلیل کیسے کرتا ہے، تو اس سے زاویہ نگاہ بڑھ گیا. اس اعتبار سے یہ بہت ہی بابرکت حرکت ہے، جس کے اثرات عوام میں بھی آہستہ آہستہ دیکھنے کو ملتے ہیں. صحیح. اچھا، تو اس حوالے سے جو کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ کا آپ سے زیادہ کشمیر کو کوئی نہیں سمجھتا، وہاں کی سیاست کو کوئی نہیں سمجھ سکتا. آپ وہاں کے مقامی جو ہے وہ ایک باشندے ہیں، اور وہاں آنکھ کھولی ہے، اور ساری سیاست کو دیکھا ہے، ایک مذہبی گھرانے سے تعلق ہے آپ کا، خود قیادت آپ کے پاس شیعوں کی ہے، آپ کے خاندان کے پاس ایک عرصے ذرا سے صدیوں سے اگر میں کہوں تو. کشمیر میں اس وقت جس طرح سے ابھی یوم سیاہ کا خبریں آ رہی ہیں، سب چیزیں ابھی کس ڈگر پہ جا رہے ہیں؟ کیوں ایک پلیٹ فارم پہ تمام کشمیری جمع نہیں ہو پاتے؟ یہ نہیں ہو سکتے ہیں ان حالات میں، ایسا ممکن ہی نہیں.
جب جو سیاسی گٹھن ہم کشمیری محسوس کرتے ہیں اور جی رہے ہیں اس میں آپ کو بہت مشکل سے کبھی حقیقت کی بات زبان پہ لاتے دیکھیں گے، آپ کو لوگ ملیں گے، ممکن ہی نہیں۔ یعنی آپ دیکھیں جہاں پر ایک ایک ایموشنل سنیریو لے کے T20 میں کشمیری عوام نے جو پاکستانی ٹیم کی جو کامیابی تھی اس پہ اپنی خوشی کا اظہار کیا۔ اس پہ عوام کے تمام ان لوگوں کے چاہے وہ میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹس رہے ہوں، چاہے کسی یونیورسٹی اور کسی کالج کے رہے ہوں، ان کے ساتھ بھی کوئی مہذبانہ رویہ اختیار نہیں کیا۔ کیوں آپ وہی بات کیوں نہیں کر رہے ہیں کہ جو مثلا حاکم کو پسند ہے؟ تو یہاں جب آپ ایک کسی جس کو سیاست سے یا جس کو آپ کسی بھی پیرامیٹر سے تول نہیں سکتے، جذبہ ہے، کسی کو کسی کا کے ساتھ جذبات ہو سکتے ہیں، تو آپ اس کو صحیح، بھی اپنے زور بازو سے اپنے کمانڈ میں لینا چاہتے ہیں، تو ایسے میں آپ کیسے توقع کریں گے کوئی کشمیری آپ کو بتائے گا کہ کشمیری عوام کس گٹھن میں ہے، کیا جی رہے ہیں اور کس حال میں؟ صحیح۔ جو بھی اس کے اوپر ذرا ہم ڈیٹیل سے، کہتے ہیں، جی اس کے اوپر اگر ابھی تھوڑی ڈیٹیل سے گفتگو کریں گے کیونکہ یہ ایک تفصیل طلب مسئلہ ہے اور ہمارے پاس آگے وقت بھی ہے، کیونکہ ابھی لندن اور اس کے مضافات میں جو ہے وہ اذان کا وقت، اذان مغربین کا وقت ہوا